बाहू अल्लाह वाले बुजुर्ग जिनकी कशफ व करामात के बहुत से वाक़यात बयान किए गए हैं। अहले इल्म ने अपनी किताबों में उनके किस्सों को बहुत बेहतरीन अंदाज में लिखा है। आप रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह का जिक्र करते हुए पैदा हुए। अल्लाहु अल्लाहु कहने वाले ये अल्लाह वाले इतने करीब अल्लाह के कि जिस पर निगाह डालते वो मुसलमान हो जाता, और जो आपके चेहरा मुबारक की तरफ देख लेता कि उसके दिल में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाती और वो हमेशा हमेशा के लिए आपका ग़ुलाम हो जाता, और वो यही चाहता कि आपकी खिदमत करे और वो फैज़ व बरक़ात हासिल करे जो कि अल्लाह के बंदों को हासिल होती है। एक बार आप अपनी बस्ती से निकलकर दूर दराज के इलाके में सैर कर रहे थे, और अल्लाह वालों की सैर बेमकसद नहीं होती बल्कि बामकसद होती है। ये ज़ोहर का वक्त था। अब एक दरिया के किनारे पहुँचे। आपने सोचा कि मैं नमाज ज़ोहर अदा कर लूँ। आप उस जगह पहुंचकर वज़ू करने लगे। आपने अभी नमाज की नियत नहीं बांधी थी और नियत के अल्फाज अदा करना ही चाहते थे। क्या आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आपके पीछे कोई शख्स खड़ा है, जबकि उससे पहले वहाँ कोई भी नहीं था, और चूँकि नमाज शुरू नहीं की थी, इसी वजह से हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने पलट कर जो देखा तो क्या देखते हैं, एक खूबसूरत हिंदू दोशीज़ा, एक बहुत ही खूबसूरत लड़की हाथों में जूते उठाए खड़ी है। अल्लाह वाले कभी भी किसी नामहरम औरत को नहीं देखते, और आपने तो बेसाख्ता देखा था। जो देखा तो नज़रें झुका ली। शर्म कपे कर आपकी नज़रें झुकी हुई। वो लड़की बोल पड़ी, आपके पास आने के लिए मैंने बहुत लंबा सफ़र तय किया है। मेरे पैरों में छाले पड़ गए हैं और आपके लिए मैं दौड़ी दौड़ी आ रही हूँ। आपको बड़ी हैरत हुई। आपने पूछा, आखिर तुम्हें मुझसे क्या काम है? कौन हो तुम? वो लड़की कहने लगी, बस आपको ही देखे जा रही थी। एक पल के लिए भी उसने नज़र न हटाई। जब आप रहमतुल्लाह अलैह ने सलाम फेरा और दुआ की तो नमाज से फरागत के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस लड़की से पूछा, अब बताओ क्या चाहती हो? फिर से वही सवाल किया। उसके चेहरे पर उम्मीद के रंग बिखर गए और वो उदासी से बोली, फिर ऐसा हुआ कि जब मैं थक गई अपने माँ बाप को बुतों की पूजा करते हुए देखकर, और यही नहीं न जाने कितने बुत हैं जिनकी वो लोग इबादत करते, मुझे भी ज़बरदस्ती लेकर जाते। हमारे बहुत से त्यौहार हैं जहाँ पर जाना ज़रूरी होता, लेकिन मेरे दिल में बहुत परेशानी थी। मैं रात को छुप छुप कर रोती थी और यही सोचती थी कि नहीं, कोई तो है जो इस कायनात को चलाने वाला ही इस दुनिया का निज़ाम संभाले हुए है, और वो नज़र नहीं आता। कोई और है, इंसान तो नहीं हो सकता इतनी बड़ी दुनिया को बनाने वाला, और ये बुत तो हरगिज़ नहीं हो सकते जो कि अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहे हैं। मैं अपने बेजान दिल को और बेचैन दिल को मखदूम बहाउद्दीन ज़िक्रिया रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर ले गई, जो कि हमारे इलाके में ही है। कि ये जो बुज़ुर्ग होते हैं जिन्होंने अच्छे काम किए हैं, लोगों को अपनी अच्छी बातों से अपनी तरफ माइल किया है, इनके पास जाओ तो दिल को ठंडक मिलती है, सुकून मिलता है। मैं भी यही सोच कर जो सुना था कि यहाँ सुकून मिलता है, अपने दिल को लेकर वहाँ पहुँच गई। ख्वाहिश ये लाई थी कि हो सकता है कि मैं भी अपनी किस्मत को जगा लूँ और मेरा नसीबा भी जाग जाए अल्लाह के वली के दरबार में जाकर। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह जो कि सर झुकाए उसकी बात सुन रहे थे, आपने अपने सवाल की वजाहत करते हुए पूछा, तुम मुझसे क्या चाहती हो? हिंदू दोशीज़ा ने हाथ जोड़ते हुए कहा। फिर आपने मज़ीद कहा, तुम मुझे होलिये से मुसलमान तो नहीं लगती हो, कि तुम किसी और मज़हब की हो? तो वह कहने लगी, जी हाँ, मैं हिंदू मज़हब की हूँ, लेकिन हिंदू होकर भी मैं दिल से इस मज़हब को नहीं मानती। पर चाहती क्या हो? वो कहने लगी कि मैं यहाँ के किसान की बेटी हूँ, मेरा घर इसी इलाके में है। तो फिर तुम्हारी क्या चाहत है? आप बार बार सवाल कर रहे थे और यही सवाल कर रहे थे। उसने कहा कि बहुत अरसे से मैं बहुत बेचैन और परेशान रहने लगी थी। उसकी वजह यह थी कि हमारी हिंदू बरादरी पत्थर के मुजस्मों की पूजा करती है, बुतों की पूजा करती है, जो न जाने क्यों मुझे पसंद नहीं है। मैं एक इंसान होते हुए अपना सर पत्थर के सामने झुका दूं, ये बात मेरी समझ से बालतर थी, क्योंकि मैं देखती थी कि वो तो बेजान खड़े हैं, हिल भी नहीं सकते, और उनको बनाने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद इंसान है। मेरे बाबा बुतों को भी बनाते हैं और बुत बना बना कर बेचते भी हैं, यानी दोनों पेशे अपनाए हुए हैं, खेती बाड़ी भी करते हैं, और उन्होंने मज़ीद अपनी रोज़ी को बढ़ाने के लिए बुतों को भी बनाना शुरू कर दिया है। और जाहिर सी बात है, वो उन पत्थरों को बनाकर उनको शक्ल देकर उन्हीं के आगे हाथ जोड़ रहे हैं
انہی سے مانگ رہے ہیں، انہی کے آگے سر جھکا رہے ہیں۔ یہ بات مجھے اب تک سمجھ نہ آئی اور میری سمجھ سے بہت اوپر تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کا سوال سنا اور اس کی بات سنی تو کہا، بی بی ظہر کی نماز کا وقت نکل نہ جائے، تنگ ہو رہا ہے، پہلے میں نماز ادا کر لوں، پھر تمہارا حال سنتا ہوں، جب تک کہ تم یہیں بیٹھ جاؤ۔ یہ کہہ کر حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے نماز کے لیے نیت باندھ لی اور کئی گھنٹے تک آپ نماز ادا کرتے رہے۔ وہ لڑکی بس آپ کو ہی دیکھے جا رہی تھی، ایک پل کے لیے بھی اس نے نظر نہ ہٹائی۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سلام پھیرا اور دعا کی تو نماز سے فراغت کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس لڑکی سے پوچھا، اب بتاؤ کیا چاہتی ہو؟ پھر سے وہی سوال کیا کہ میں نے حضرت زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک پر آپ کو داخل ہوتے ہوئے دیکھا، اور پھر جب آپ باہر تشریف لائے تو آپ نہیں جانتے کہ آپ کا چہرہ دیکھتے ہی میں مسلمان ہو گئی۔ آپ جانتے ہیں یہ بات کہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر نہ جانے کتنے ہندو مسلمان ہوئے ہیں۔ آپ تو بچپن سے سب کو مسلمان کرتے آ رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے جب آپ کے پرنور چہرے کی طرف میری نظریں گئیں تو میرے دل کو سکون آیا، اور اس دربار سے میں نے آپ کو پا لیا اور میں ہو گئی مسلمان۔ مجھے حضرت زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے دربار سے یہ حکم ملا کہ میں آپ کی لونڈی بن کر جاؤں، یعنی آپ کی کنیز۔ اسی وجہ سے میں داسی کی طرح اپنے مالک کے پیچھے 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 چل رہی ہوں۔ ہندو لڑکی کے بیان نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو حیرت کا مجموعہ بنا دیا۔ چنانچہ آپ نے تھوڑی دیر بعد اس سے کہا کہ رک جاؤ، ہم مراقبہ کر لیں۔ مراقبے میں اللہ والے ایک نئی دنیا میں چلے جاتے ہیں اور اس دنیا میں جا کر اپنے پیر و مرشد سے وہ مشورہ کرتے ہیں یا کسی بات کی وہ صلاح لیتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے مراقبے میں چلے گئے۔ بہت دیر تک آپ خاموش رہے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ تو منظر میرے ساتھ پہلے بیت چکا ہے، یعنی یہ تو ہو چکا ہے۔ آپ کو وہ واقعہ یاد آ گیا۔ واقعہ کچھ اس طرح تھا کہ ایک دفعہ دوران سفر آپ رحمۃ اللہ علیہ ملتان تشریف لے گئے اور دعوت قبور کے لیے، یعنی آپ کو دعوت دی گئی تھی کہ آپ حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک پر حاضری دیں۔ جب آپ نے وہاں پر حاضری دی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہی تھے تو قبر مبارک حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی ہلنے لگی، لیکن اسی وقت پیران پیر دستگیر محبوب سبحانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے حکم ہوا، اے بہاؤالدین رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہمارا محبوب ہے، اس سے الفت کرنا، محبت کرنا، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اور جو کچھ یہ کہے بجا لانا، اس کی بات سننا۔ بس حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے مزار مبارک سے باہر نکل کر ملاقات کی اور فرمایا، جو حکم ہو فرمائیں تاکہ میں بجا لاؤں، کیونکہ مجھے حکم ہوا ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اسی حالت جذبہ میں حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ہمیں کوئی ضرورت نہیں، آپ رحمۃ اللہ علیہ سے بار بار اصرار کیا گیا۔ تو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اپنے شہر میں سے ایک پاکیزہ آدمی کا بازو دے دے۔ اتنا کہہ کر اسی مستی اور جذبے کی حالت میں آپ رحمۃ اللہ علیہ مزار مبارک سے نکل گئے تھے، اور آپ وہیں سے آ رہے تھے، ظہر کی نماز کے لیے دریا کے کنارے پہنچے تھے، اور وہیں وہ کنواری جوان عورت آپ کے پیچھے پیچھے آئی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس سے دریافت کیا کیا چاہتی ہو تو اس نے سارا واقعہ جب بیان کیا کہ مجھے حکم ہوا ہے کہ میں آپ کے پاس آؤں اور حکم دینے والے کوئی اور نہیں حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ ہیں کہ جن کے پاس سے آپ ہو کر آ رہے ہیں۔ آپ نے جس چیز کی خواہش کی تھی وہ آپ کو دے دی گئی ہے، اور آپ کے چہرہ مبارک کو دیکھ کر میں تو مسلمان ہو گئی۔ اب آپ کے پاس سے میں کہیں نہیں جاؤں گی، آپ یا تو مجھے اپنا لیجئے یا پھر اپنی باندی بنا لیجئے۔ اب اس خیال کی روشنی میں حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے دوشیزہ سے کہا، جب غوث الملک مخدوم بہاؤالدین رحمۃ اللہ علیہ کا حکم ہے کہ انہوں نے تمہیں میری باندی یعنی میری لونڈی بنایا ہے اور اس شہر کے سب سے بہترین انسان کو میرے حوالے کیا ہے، اس کے بازو کو مجھے دیا ہے، تو یہ خادم کیسے ٹال سکتا ہے؟ تم فکر نہ کرو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری منزل عطا کر دی۔ اس کے بعد سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے اسے ساتھ ساتھ لیا اور ایک جگہ جا کر اسے کلمہ طیبہ پڑھایا، اور وہ لڑکی جب آپ کے نکاح میں آئی تو اس کے بعد اس پر وہ بھید کھل گیا، وہ راز کھل گیا کہ جو وہ اتنے دنوں سے پریشان تھی کہ ان بتوں کی پوجا میرا خاندان کیوں کرتا ہے، کیوں یہ لوگ ایسے بے جان
पत्थरों की पूजा कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं। क्यों ये लोग उस खुदा को नहीं मानते जो दिखता नहीं है लेकिन उसने तमाम कायनात को बनाया है, एक एक ज़र्रे को उसने खूबसूरती से बनाया है और वही ये सारा निज़ाम चला रहा है। ये सब चीज़ें उसकी निशानियाँ हैं, लेकिन उसके ख़ानदान वाले उसके लाख समझाने पर भी मुसलमान ना हुए। लेकिन चूँकि उसके दिल की दुनिया बदल चुकी थी, उसको हुक्म मिल चुका था, तो वो आप रहमतुल्लाह अलैह की ज़ौजा बनी। सुभान अल्लाह, दर्जात ऐसे भी बुलंद हो जाते हैं। और अल्लाह ताला जब किसी को अपनी जानिब लाना चाहता है तो वो चाहे किसी भी मज़हब का हो, उसका दिल बेचैन रहता है, उसका दिल हमेशा परेशान रहता है कि मैं जिस जगह हूँ आखिर क्यों हूँ, और जो कर रहा हूँ आखिर क्यों कर रहा हूँ, मेरे दादा परदादा ऐसे क्यों करते हैं। और अगर अल्लाह के वलियों की सोहबत मिल जाए तो फिर सोचिए, सब कुछ बदल गया, दुनिया भी मिल गई, आखिरत भी मिल गई, जन्नत के महल भी मिल गए। सुभान अल्लाह, बेशक ये अल्लाह वाले ही हैं कि जिनका फैज़ान हमेशा जारी है और जारी रहेगा। हज़रत सुल्तान बाहर रहमतुल्लाह अलैह ने जो एक हिंदू दोशीज़ा थी शादी की, लेकिन जब वो मुसलमान हो गई तब। अल्लाह ताला हमें ऐसे वलियों की सोहबत हमेशा अता करे और हमें हमेशा ऐसे अल्लाह वालों के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, गुरूर और तकब्बुर से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सदके जारी की नीयत से वाक़यात को हमारे आप शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैर।